शहबाज शरीफ एंड कंपनी का काम खत्म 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 शुद्ध। ये था वो सरप्राइज जिसका मैं इंतजार कर रहा था। सबको पता है कि नाम किसने दिया और कौन पाकिस्तान को बचाना चाहता है। नून लीग और पीपल्स पार्टी का क्या होगा, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। पहले तो आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपकी जान शहबाज शरीफ से छूट गई। और मजे की बात यह है कि जिन लोगों को और जिन सहाफियों को यह खबर मिली है कि अगले साल तक पीपल्स पार्टी आ जाएगी, उनको भी मुबारक हो कि उनकी भी ये तमन्ना पूरी होने वाली नहीं है। इसके बाद जो और लोगों को यानी ऐसे सहाफी भी थे जो कह रहे थे कि पक्की तरीके से 22वें ग्रेड का अफसर है, ओवरसीज बात डन हो गई है, जिलानी साहब की तरफ इशारा करके वो पहेलियां बुझवाते रहे और चैनल्स बिला वजह उनको अच्छे अच्छे लंबे पैसे दे रहे हैं। ये इनको वैसे ही नौकरी से निकालें, फारिग करें, क्योंकि ये आपको जो है ना गलत खबरें देते हैं। सरप्राइज अब आपको जो सामने मिला है, ये था वो सरप्राइज जिसका मैं इंतजार कर रहा था। अब जो लोग वजीर आजम शरीफ साहब कह रहे थे कि मैं आपको सरप्राइज दूंगा, लेकिन हकीकत यह है कि खुद शहबाज शरीफ को बड़ा सरप्राइज मिला है बिमा एहलो अयाल, मतलब बिमा उनके सहाफी बरादरी और जिनसे वो नैरेटिव बिल्ड करवाने की कोशिश कर रहे थे, जो कि नहीं हुआ। बल्कि ये पीपल्स पार्टी के लिए भी बड़ा सरप्राइज है। यानी एक जरदारी सब पे भारी नहीं हो सका और ये सरप्राइज बाप की तरफ से दिया गया। बाप पार्टी के अनवारुल हक को निगरान वजीर आजम बना दिया गया। तो एक बात तो वाज़ेह हो गई कि वजीर आजम का नाम आ गया। अब शहबाज शरीफ एंड कंपनी का काम खत्म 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 शुद्ध। जो बहुत बड़ा सवाल यह है कि क्या अब इलेक्शन होंगे या फिर मौजूदा निगरान सेटअप लंबा चलेगा। आज राजा रियाज का नाम आज सुन रहे हैं, इसके बाद आप मेरे से भी नहीं सुनेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और मेरे दरमियान अनवारुल हक काकड़ को निगरान वजीर आजम बनाने पर इत्तफाक हो गया और वजीर आजम ने इस फैसले पर दस्तखत भी कर दिए। तो राजा रियाज साहब, मैं तो बस इतना कहूंगा कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। अवाम इतनी भोली नहीं है जितना आप समझते हैं। सबको पता है कि नाम किसने दिया और कौन पाकिस्तान को बचाना चाहता है। आपने शहबाज शरीफ को पैगाम पहुंचाना था, पहुंचा दिया। अब राजा रियाज को बस ये फिक्र करनी चाहिए कि इसे टिकट के लिए नून लीग के पास जाना पड़ेगा या पीपल्स पार्टी की तरफ से। और पीपल्स पार्टी में जाने से पहले याद रखिए कि पहले भी सदर जरदारी ने पीछे दरवाजा बंद कर दिया था और उनके गार्ड ने इनको थप्पड़ मार के पीछे कर दिया था। ध्यान से पीपल्स पार्टी में मत जाइएगा राजा साहब। अब इलेक्शन कम अज कम कुछ अरसे के लिए भूल जाएं। पीपल्स पार्टी ने निगरान वजीर आजम के लिए 2 जिलानियों के नाम भी दिए थे और हफीज शेख का नाम भी सामने आया था। मैंने कहा था कि अगर पोटेंशियली कोई और मामला बनना है और डेमोक्रेटिक तरीके से स्लाइटली अगर आपने 1-2 साल के अंदर कहीं अगर आपने लैंड करना है डेमोक्रेटिकली, तो हफीज शेख के अलावा और कोई सुटेबल लॉजिकल जवाब नहीं बनता। लेकिन यह भी नहीं आया। मेरा जो दूसरा प्लान था वो बिल्कुल वैसे ही जहन में जो मेरे था वही सामने आ रहा है। लेकिन अचानक अनवारुल हक काकड़ का नाम सामने आ गया। रही बात शहबाज शरीफ की तरफ से, तो कोई नाम ही नहीं था। एक शायद खाकान अब्बासी का नाम था, वो पता नहीं एवं ही दे दिया होगा, उनका बनता नहीं था। तो और भी सिर्फ खानापुरी के लिए। अब बड़ा सवाल यह है कि अगर निगरान सेटअप तवील होता है तो इस सूरत में नून लीग और पीपल्स पार्टी का क्या होगा। तो नून लीग और पीपल्स पार्टी अच्छी तरह जानती है कि इनकी अवाम में पजीराई नहीं है। अगर वो फौरन अवाम में जाएंगे तो जो हाल उन्होंने अवाम का महंगाई से कर दिया है, इन्हें खुद पक्के नून लीगियों ने भी वोट नहीं देना। तो नून लीग और पीपल्स पार्टी भी नहीं चाहती कि इलेक्शन हो। अब दोनों सियासी पार्टियां आराम से अपनी कैंपेन चलाएंगी, टीवी पे प्रोग्राम से मनाजरे करेंगी और पता नहीं मनाजरे करेंगी या नहीं करेंगी। ये भी मैं आपको सिर्फ हिंट देना चाहता हूं कि पता नहीं इनको मनाजरे का भी मौका मिलता है या नहीं मिलता। और नून लीग और पीपल्स पार्टी अलग अलग बयानियां लेकर चलने की कोशिश करेंगी। कोशिश भी इनको करने कोई देगा या नहीं, ये भी अलग बात है। और मैं भी कहता हूं कि निगरान सेटअप को लंबा चलना चाहिए। दैट इज माई पर्सनल ओपिनियन। और कब से कहता चला आ रहा हूं, मेरिटोक्रेसी मेरिटोक्रेसी मेरिटोक्रेसी, टेक्नोक्रेसी टेक्नोक्रेसी और टेक्नोक्रेसी। और अब माशी पॉलिसियों को बेहतर किया जाए, टारगेट सेट किए जाए। अनवारुल हक अच्छे निगरान वजीर आजम साबित होंगे और काबीना में अगर टेक्नोक्रेट्स को शामिल कर दिया जाए तो मईशत को दुरुस्त सिमत दी जा सकती है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार बैठे हैं और सी पैक का दूसरा फेज भी शुरू हो चुका है। अगर ग्रीन इनिशिएटिव को कामयाब बनाना है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो बहुत इंपॉर्टेंट है, SIFC जो कि फौज का इनिशिएटिव है,
اس کو کامیاب کرنا ہے، جو کہ پاکستان کے لیے کرنا ہے، پاکستان کی معیشت کو اٹھانے کے لیے کرنا ہے. $100 ارب کا ٹارگٹ ہے، $100 بلین کا انیشیل ٹارگٹ ہے، جس کو $1000 ارب کی طرف لے کر جانا ہے. ان مقاصد میں کامیاب ہونا ہے تو یہ اس کے لیے بہت اشد ضروری ہے. ایک ٹیکنوکریٹک نگران سیٹ اپ کا تسلسل اتنا ضروری ہے کہ آپ اس کو ناگزیر حد تک کہہ سکتے ہیں. پاکستان منرل سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا تھا کہ ہم مقامی ریڈ ٹیپزم سے نکلنا چاہتے ہیں. بہت ہی شاندار جملہ ہے. یہ مقامی ریڈ ٹیپزم جو ہے، جو ہماری جڑوں کو کھوکھلا کر چکی ہے، جس بیوروکریسی بھی ریڈ ٹیپزم کا اتنا برا شکار ہو چکی کہ اس کا بیج بھی دوبارہ بو تو آپ کو ریڈ ٹیپزم واپس نکل آتی ہے. تو مقامی ریڈ ٹیپزم سے نکلنا چاہتے ہیں، یہ عاصم منیر صاحب نے کہا. اور بیوروکریٹک رکاوٹوں سے نکلنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ون سٹیپ انسٹیٹیوشن ہو، بیرونی سرمایہ کاری اس اعتماد کے ساتھ یہاں ہے کہ فوری فیصلے ہوں گے، یعنی ون ان ونڈو آپریشن ہوں گے. جو گلچز پہلے آپ دیکھ رہے تھے، ہر کمپنی یہاں پہ کھجل ہو کے جا رہی تھی. کوئی ریلوے میں پھنس جاتا تھا، کوئی اس کا پوری کمپنی کا حجم لیتے تھے کہ اتنے کی کمپنی ہے تو 2% دو، 4% دو. ہر جگہ آپ کے پیسے لیے جا رہے تھے، پیسے مانگے جا رہے تھے اور ریڈ ٹیپزم کا بازار تھا. بالکل عاصم منیر صاحب نے ٹھیک کہا. بیرونی سرمایہ کاروں کو اعتماد ہو، وہ فرما رہے تھے آگے کہ ان کا سرمایہ یہاں ضائع نہیں ہوگا، ملک میں اکانومک گروتھ ہوگی. غیر ملکی سرمایہ کار یہاں ایک نئی اقتصادی ٹیکنالوجی لے کر آئیں، صنعتیں بنائیں، لوگوں کی علم میں اضافہ ہو، مسائل حل ہوں، ملنس کو ترقی ملے. اب اگر اس ویژن کو کوئی سن دینی ہے تو اس نگران دور میں ہی اسے ٹریک پر چڑھایا جا سکتا ہے. اب نواز شریف کو واپس لا کر وزیر اعظم بنانے کا پروگرام تو فی الحال سپریم کورٹ نے بہت خراب کر دیا، اور جہانگیر ترین کا استحکام پارٹی کا چیئرمین بننے کا خواب بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ چکنا چور ضرور ہوا. اور امریکی ویب سائٹ پر سائفر پر سٹوری چھپنے سے ایک بار پھر عمران خان کی سازش کے بیانیے کو بوسٹ ملا ہے، اور تحریک انصاف کے کارکن ایک بار پھر سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہو چکے ہیں. اب نون لیگ یا پی ڈی ایم کی طرف سے پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان زیادہ سے زیادہ جیل میں رہے. اور حال ہی میں جاوید چودھری وغیرہ کی طرف سے بشرا بی بی کی مبینہ ڈائری کا شوشہ بھی چھوڑا گیا. لیکن بدقسمتی سے ریحان خان کی کتاب کی طرح ڈائری کی ڈرامہ بازی بھی کامیاب دکھائی نہیں دے رہی. تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی سیاست کھیلیں، بلکہ آپ سارے سیاست کھیلیں. میں تو چاہتا تھا خان صاحب، یہ سیاست آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے کے سارے لوگ آپ کو دھوکہ دے چکے. آپ کو بھی وہ چاہتے تھے کہ آپ سیاست نہ کریں، لیکن آپ پھر اس چکر میں پڑ گئے. بہرحال آپ سیاست ابھی دیکھیں، غور کریں، پھر بھی آپ تشریف لائیں گے کیونکہ عوام آپ کا انتظار کر رہی ہے. اور نگران حکومت کو اپنا کام کرنے دیں. اس دوران الیکشن کمیشن نے نئی مردم شماری کے مطابق حد بندیاں بھی کر دے گا، اور پھر جب ضرورت ہوگی الیکشن بھی ہو جائے گا، اور پھر اس وقت تک سب لوگ تیار ہوں گے. ویسے بھی خلوت میں بیٹھ کر بڑے اچھے خیالات آتے ہیں اور بہت پازیٹیو خیالات آتے ہیں، اور پھر لوگوں کے چہرے بھی یاد آتے ہیں کہ کون کون گھونپ رہے تھے. ایک انڈیویجول سیٹ اپ ہونا چاہیے، ون سٹیپ سچویشن کریٹ ہونی چاہیے، اور پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے آگے بڑھنا چاہیے. اور میں پھر سے آپ کو بڑے خوش دلی کے ساتھ، اور کاش میں بہت پورے پاکستان کو مٹھائی کھلا سکتا تو کھلا دیتا، کہ یہ سارے کے سارے جمہوریوں سے آپ کی جان چھوٹی.